मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम 10th हिस्ट्री के फर्स्ट लेसन का थर्ड टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। टॉपिक है अ न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815। डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने देखा था कि फ्रांस में डेमोक्रेसी खत्म हुई। नेपोलियन आने के बाद फ्रांस में डेमोक्रेसी जो थी वो खत्म हुई, और नेपोलियन के आने के बाद नेपोलियन ने बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज पे अपना कब्जा किया, जिससे बहुत सारे यूरोपियन पावर जो हैं उन्होंने मिलकर ये फैसला किया नेपोलियन को हराने का, जिसमें प्रशिया, ब्रिटेन, ऑस्ट्रिया और रशिया थे। उन सब ने मिलकर नेपोलियन के खिलाफ एक बैटल शुरू की, एक जंग शुरू की, जिसमें नेपोलियन हार गए, और उस बैटल का नाम था बैटल ऑफ वाटरलू, जो 1815 में हुई थी। उसके बाद जो यूरोपियन पावर्स जो थी उन्होंने कंजर्वेटिज्म को अपनाया। तो कंजर्वेटिज्म क्या होता है? कंजर्वेटिज्म इज एन आइडियोलॉजी विच सपोर्ट्स ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन, कस्टम्स एटसेट्रा। कंजर्वेटिज्म एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो किसको सपोर्ट करती है? पुराने कानून को, पुराने रिवाज को, पुराने तौर तरीके को सपोर्ट करती है। जैसे कि फ्रांस में इनकलाब आने से पहले जैसे वहां पे क्या होती थी, मोनार्की हुआ करती थी, बादशाहों की हुकूमत करती थी, वहां पे फीडल सिस्टम था, चर्च, सोशल हायरार्की थी, समाज में क्लासेस बनी हुई थी, लोग ऊंचे तबके और निचले तबके के लोग, उसमें समाज बंटा हुआ था। प्रॉपर्टी एंड द फैमिली। पीपल हु बिलीव इन दिस आर कॉल्ड कंजर्वेटिव्स। और जो लोग इस पे यकीन करते थे उनको हम कंजर्वेटिव कहते हैं। जो पुराने रिवाज पे, जो ट्रेडिशन पे, ट्रेडिशनल बिलीफ, ट्रेडिशनल आइडियाज पे जो यकीन करते हैं उनको हम कंजर्वेटिव कहते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे उस टाइम में जो कंजर्वेटिव थे, बहुत सारे कंजर्वेटिव ऐसे थे जो चाहते थे कि फ्रांस में इनकलाब आने से पहले के जो सिस्टम था वहां पे हुकूमत का वही हो, मतलब वहां पे मोनार्की हो। लेकिन कुछ कंजर्वेटिव ऐसे थे, मोस्ट कंजर्वेटिव्स डिड नॉट वांट टू रिटर्न टू प्री रिवोल्यूशनरी डेज। लेकिन बहुत सारे ऐसे कंजर्वेटिव जो थे वो उस टाइम में नहीं जाना चाहते थे, मतलब 1789 से पहले का जो वहां पे मोनार्की थी, वो उस मोनार्की के उस हुकूमत में नहीं जाना चाहते थे। वो नहीं चाहते थे कि उस तरह की हमारे देश में, हमारे इसमें हुकूमत हो। वो क्या चाहते थे? दे बिलीव मॉडर्नाइजेशन ब्रॉट बाय नेपोलियन इज बेटर। वो कहते थे, वो यकीन करते थे कि जो मॉडर्नाइजेशन नेपोलियन ने लाई थी, जो नया तरीका जो है, नया एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम जो नेपोलियन ने लाया था, वो सही है। एंड कुड स्ट्रेंथन द मोनार्की। वो समझते थे कि ये मॉडर्नाइजेशन की वजह से जो नेपोलियन ने लाई थी, उसकी वजह से जो है वो मोनार्की जो है और आगे बढ़ेगी, मोनार्की जो है वो और अच्छी तरीके से चलेगी, ये जो बादशाही हुकूमत जो है वो और अच्छी तरीके से चलेगी। इसका मतलब ये हुआ कि नेपोलियन ने क्या किया हुआ था? नेपोलियन ने अपनी हुकूमत में क्या किया था? मॉडर्न आर्मी तैयार की हुई थी, ब्यूरोक्रेसी अच्छी थी, वहां पे जो दफ्तरी हुकूमत थी, वहां पे जो लोग ऑफिसर लोग जो थे वो अच्छे थे, वहां की इकॉनमी जो थी वो शानदार थी उस वक्त। उन्होंने क्या किया था? अबलिशमेंट ऑफ सर्फडम एंड फीडलिज्म, गुलामी को खत्म किया था, और जागीरदाराना सिस्टम को भी उन्होंने खत्म किया था। तो वो मानते थे कि इसकी वजह से क्या होगा? दिस कुड स्ट्रेंथन द मोनार्कीज ऑफ यूरोप। तो बहुत सारे कंजर्वेटिव्स ऐसे सोचते थे कि ये चीजें जो है, ये मॉडर्नाइजेशन जो नेपोलियन ने लाई थी, उसकी वजह से यूरोप में जो मोनार्कीज है, जो बादशाह की हुकूमत होगी, वो और अच्छी तरीके से चलेगी। उसके बाद क्या हुआ? जब आपने देखा कि नेपोलियन जो है वो हार गए, तो यूरोपियन पावर की जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, यूरोपियन पावर्स के बहुत सारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, वो वीना में इकट्ठे हुए। वीना एक जगह का नाम है, वहां पे वो इकट्ठे हुए। वहां पे उन्होंने ट्रीटी साइन किया जिसका नाम था ट्रीटी ऑफ वीना। वीना में एक ट्रीटी हुई, एक समझौता हुआ 1815 में। तो ट्रीटी क्या होती है? ट्रीटी इज एन एग्रीमेंट बिटवीन स्टेट्स। ये क्या होता है? एक स्टेट्स के बीच में एक एग्रीमेंट होता है, एक समझौता होता है। तो वो ट्रीटी ऑफ वीना 1815 में हुआ,
جو یورپین پاورز کے جو ریپرزینٹیٹیو تھے انہوں نے سب نے مل کر یہ ٹریٹی جو ہے وہ کی 1850 میں. تو اس ٹریٹی کے جو مین آبجیکٹیوز تھے وہ کیا تھے, خاص مقصد کیا تھے اس کے, مین آبجیکٹیو جو تھے واز ٹو انڈو اے لاٹ آف چینجز ڈن بائی نیپولین. تو یہ جو یورپین پاور جو تھی وہ نہیں چاہتے تھے کہ جو نیپولین نے جو چینجز لائی تھی سماج میں وہ صحیح ہے, وہ چاہتے تھے کہ ان چینجز کو ختم کرنا ہے, پورے طریقے سے مونارکی لانی ہے. اب کچھ کنزرویٹیو جو تھے وہ پورے طریقے سے مونارکی لانا چاہتے تھے, اور کچھ کنزرویٹیو ایسے تھے وہ چاہتے تھے کہ جو ایک ماڈرنائزیشن ہو, ایک نئے طریقے سے مونارکی ہو, پرانے طریقے کی مونارکی جو ہے وہ نہ ہو. تو اس کا پہلا آبجیکٹیو میں نے آپ کو بتا دیا. پہلا آبجیکٹیو کیا تھا, واز ٹو انڈو اے لاٹ آف چینجز ڈن بائی نیپولین. وہ چاہتے تھے کہ جو نیپولین نے جو چینجز سماج میں لائی تھی وہ چینجز جو ہو وہ بالکل ختم ہو جائے, پرانے طریقے کی مونارکی آ جائے. ٹھیک ہے. دوسری بات کیا ہے, بوربن ڈائنیسٹی واز ریسٹورڈ ٹو پاور. تو آپ کو پتا ہے کہ نیپولین سے پہلے فرانس میں بوربن ڈائنیسٹی ہوا کرتی تھی, تو وہ چاہتی تھی کہ وہ دوبارہ پاور میں آ جائے. تیسرا پوائنٹ کیا ہے, فرانس لاسٹ اٹس ٹیریٹریز انیکسڈ انڈر نیپولین. تو جب نیپولین کی حکومت میں فرانس نے جو باقی یورپ کے باقی جگہوں کا جو ایریا اپنے قبضے میں کیا تھا وہ بھی انہوں نے کھو دیا. اس ٹریٹی میں یہ بھی لکھا کہ جو انہوں نے زبردستی قبضہ کیا تھا وہ بھی ختم کر دیا انہوں نے, وہ قبضہ جو تھا وہ بھی ختم کر دیا. اس کے بعد فورتھ پوائنٹ کیا ہے, A series of states was imposed on the boundaries of France to restrict future expansion. تو آپ کو پتا ہے کہ جب نیپولین نے فرانس پہ حکومت کرتے تھے تو انہوں نے بہت سارے یورپین نیشنز پہ, یورپین اسٹیٹس پہ, بہت ساری اسٹیٹس پہ انہوں نے آگے ایکسپینشن کر لیا تھا, اپنا قبضہ کر لیا تھا, آگے بڑھ گئے تھے, اپنی حد سے بھی آگے, اپنی باؤنڈری سے آگے انہوں نے قبضہ کر لیا تھا. تو انہوں نے ان باؤنڈریز پہ کیا کر دیا, کچھ اسٹیٹس بنا دی تاکہ وہ ان باؤنڈریز پہ, فرانس کی ان باؤنڈریز پہ کچھ اسٹیٹس بنا دی تاکہ وہ فیوچر میں, آنے والے ٹائم میں کوئی دوسرا حکومت نیپولین کی طرح کوئی دوسرا آدمی آ جائے حکومت کرنے والا تو وہ آگے بڑھ نہ سکے, زیادہ ایکسپینشن نہ کر سکے. ڈیو ٹو دس نیدرلینڈ, پرشیا, آسٹریا گاٹ دیئر ٹیریٹریز. تو اس ٹریٹی کی وجہ سے جو نیدرلینڈ جو تھا, پرشیا جو تھا, آسٹریا جو تھا, ان کو اپنی دوبارہ سے پھر وہ اپنا ایریاز جو ہے ان کو وہ مل گیا. اور اس کا مقصد کیا تھا, ان کا اس سب چیزوں کا مقصد ان کا یہ تھا کہ فرانس میں دوبارہ سے مونارکی آ جائے جو پہلے ہوا کرتی تھی. تو آج کا یہی ٹاپک ہے میرا. تھینک یو.